जिनका रुतबा है पहले सिवा फुल उनकी वीडियो सिवा देख मुश्किल तो है। चैनल तो तो सब्सक्राइब हम जरूर कीजिए, कस्टोडियन हैं उस वीडियो तो डिवाइन लाइक मैसेज के, जरूर कीजिए और गाइडेंस के, शेयर जरूर लाजमी रहमतुल लिल कीजिए। आलमीन की रहमतुल लिल आलमीनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अमीन हम हैं। इस डायग्नोसिस दुरुस्त है तो अब इसका हल क्या है? पहले तो ये कि अपनी जिम्मेदारी को हम पहचानें। जिसका जितना बड़ा रुतबा है उसकी उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी है, और अगर वो पहलूतही करे तो उतनी ही सख्त सजा का मुस्तौजिब होता है। आज जो इल्म कलाम है वो चाहिए जो साइंटिफिक डेटा जो इंसान ने कलेक्ट किया है उसके साथ सही सही रब्त व ताल्लुक कायम करे कुरान मजीद का, उसकी तीनों तालीमात। हम तो खिलाफत राशिदा के खात्मे के बाद फिर उलूहियत की दामन में आ गए थे। वही बादशाही, वही ऐश, वही महल, बगदाद के महल और बगदाद की रातें, फिर उसकी बसीरत फराहम करनी होगी। सूद हराम है तो क्यों हराम? इसकी कबाहतें क्या है? ये किस तौर से इम्बैलेंस पैदा करता है माशरे के अंदर, किस तरीके से इर्तिकाद दौलत पैदा करता है कि आज तक साइंस के किसी भी शोबे में कोई ऐसी दरियाफ्त नहीं हुई है जिसने कुरान मजीद की बयान करदा किसी शय को गलत पाया। मसलहत नीज कि पर्दा बरू आए दास, लेकिन ये कि ये जान दीजिए कि ये जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है उसमें एक तो वो हमारा जुर्म है, हमने उस इल्म का दरवाजा बंद किया, अपने तसव्वुरात को महदूद किया, दीन को मजहब बनाया, इल्म को सिर्फ इल्म दीन तक महदूद किया, उसको अपने गोया के सेकुलर इल्म करार देकर अपने दीनी तसव्वुरात से खारिज किया। ये हमारी गलती है। और उससे बड़ा जुर्म ये कि उस आसमानी हिदायत के भी हम कस्टोडियन से पहुंचाने के लिए, और हमने ये खुद उसको पीठ दिखाई, खुद उसको अपना इमाम नहीं बनाया, खुद उसको अपना रहनुमा नहीं बनाया, और दूसरों तक पहुंचाने का तसव्वुर भी सवाल है। इस डायग्नोसिस है तो इसका हल क्या है? पहले तो ये कि अपनी जिम्मेदारी को पहचाने। जाहिर बात है कि जिम्मेदारी जिसका जितना बड़ा रुतबा है उसकी उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी है, और अगर वो पहलूतही करे तो उतनी ही सख्त सजा का मुस्तौजिब होता है। कमतर दर्जे की जिम्मेदारी है, कोताही भी हो गई है तो कमतर दर्जे की सजा किफायत कर जाएगी। रुतबा बड़ा है, जिनके रुतबे हैं बड़े उनकी सिवा मुश्किल है, जिनका रुतबा है सिवा उनकी सिवा मुश्किल। तो हम कस्टोडियन हैं उस डिवाइन मैसेज के, गाइडेंस के, रहमतुल लिल आलमीन की रहमतुल लिल आलमीनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अमीन हम हैं। लिहाजा पहला काम तो ये है हमारे सामने कि इस इल्म के अंदर, जिसके लिए मैं अब एक लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस्लामाइजेशन ऑफ नॉलेज, इल्म को दोबारा मुसलमान का। ये इल्म जो है, बड़ी प्यारी बात इकबाल ने कही थी, इश्क की तेज जिगरदार उड़ानी किसने, इल्म के हाथ में खाली है बयान ऐसा। बड़ी प्यारी तशबीह है ये। इश्क से मुराद जो है वो ईमान है। ईमान की वो तेज जिगरदार उस बयान में से निकाल ली गई है, खाली नियाम रह गया है। ये पूरा साइंटिफिक नॉलेज जो है उस खाली नियाम के मानिंद है जिसमें से तलवार इश्क निकाल दी गई। यही तलवार इश्क को दोबारा दाखिल कर दी जाए, ईमान को इस इल्म के साथ अगर शामिल कर दिया जाए तो जन्नत संसार तो पहला करने का काम है कि वो फलसफा, वो हिकमत, वो इल्म जो इंसान ने अपनी कोशिश के जरिए से हासिल किया है, इसका सही रब्त व ताल्लुक कायम किया जाए उस इल्म से जो वही के जरिए से इंसान इनके आप रिकंसाइल करना, इनके फसल और बोझ के दूर करना, और इसमें कुरान का दावा है। और जो थोड़ी सी भी बात ये करते हैं, बात ये है मौरत को कायम से किताब कि आज तक साइंस के किसी भी शोबे में कोई ऐसी दरियाफ्त नहीं हुई है जिसने कुरान मजीद की बयान करता किसी शय को गलत पाया। तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है, जैसे कुरान के इजाज़त का सबसे बड़ा मतलब क्या था कि तुम्हारे यहाँ बड़े से बड़े फसीह और बलीग और बड़े बड़े खतीब और शायर मौजूद हैं, इस कुरान जैसा कलाम मगनू करके ले आओ। अगर तुम्हारा ख्याल है कि ये अल्लाह का कलाम नहीं, मोहम्मद का अपना कंपोस्ट कलाम है, तो ले आओ फातू में सूरत में मिसली। और कोई झूठ मूठ को भी कोई जुर्रत नहीं कर सका, इतनी उनके अंदर कम से कम शराफत थी, कोई झूठ मूठ को भी सामने नहीं आया कि कहता कि ये है, मैं क्लेम करता हूँ कि ये कुरान जैसा। उसी तरह आज का सबसे बड़ा मुद्दा ये कि कुरान मजीद 1400 बरस पुरानी किताब,
جیسا دل میں ہوگا. ٹورنٹو میں کینیڈا میں وہاں کی یونیورسٹی ہے, اس میں جو ایمبریولوجی کے جو سب سے بڑے ماہر ہیں, جن کی ایک ٹیکسٹ بک پوری دنیا میں چل رہی ہے ایمبریولوجی علم جنین, حیران رہ گیا کہ 1400 برس قبل جب کہ ابھی مائکروسکوپ کا کوئی وجود نہیں تھا, اتنی کریکٹ ڈسکرپشن ایمبریولوجی کے اسٹیجز, اس قدر صحیح اس کی جو ہے ڈسکرپشن, یہ ڈسکرپشن کہ بچہ جو ہے ماں کے پیٹ میں 3 جھلیوں کے اندر 3 دیواروں فی ظلمات ثلاث پرورش پا رہا ہے. ابھی تو کوئی ڈسیکشن نہیں ہوئی تھی ہیومن باڈی کی, یہ جو فزیولوجی ہے اور اناٹومی اس کا ہی یہ حج ہے. اس لیے قرآن کا دعویٰ ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق فی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. قریب نے دکھائیں گے اپنی نشانیاں اور آیات آفاق میں بھی اپنے اندر یہاں تک کہ بات بالکل ثابت ہو جائے گی کہ قرآن حق ہے. پہلے ہمیں اسے برنگ آؤٹ کرنا ہے, اس کو سامنے لانا, پھر یہ کہ وہ حکمت اور فلسفہ اور ادھر سے ایمان, جس کو کبھی مولانا روم نے کہا تھا چند خانی حکمت یونانیہ حکمت ایمانی آ رہا ہم کو. کب تک یونانیوں کی حکمت کو اپنے ہو گے, اس کا فلسفہ پوچھ رہے ہوگی, کبھی قرآن کا فلسفہ قرآن کی جو حکمت سکھائی اسے بھی پڑھو. یہ ریل نالج ہے, یہ ریل وزڈم ہے, یہ ایکوائرڈ نالج ہے, یہ ایکوائرڈ وزڈم ہے. ان دونوں کے درمیان ربط ہے جو علم کلام کا موضوع رہا ہے. آج ضرورت ہے نئے علم کلام کی, اس لیے کہ وہ قدیم علم کلام جو تھا وہ اس فلسفے کے حوالے سے تھا جس کی بنیاد منطق تھی. آج جو علم کلام ہے وہ چاہیے جو سائنٹیفک ڈیٹا جو انسان نے کلیکٹ کیا ہے اس کے ساتھ صحیح ربط و تعلق قائم کرے قرآن مجید کا, اس کی دی ہوئی تعلیمات. اس سے یہ ہے کہ یہ گیپ جو ہے وہ برج ہوگا اور اس کے اندر ایک توحید کا رنگ پیدا ہوگا بجائے سلبیت کے. یہ علم اور یہ علم اور. ایک بڑی سادہ سی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں. ایک بڑے نیک نوجوان تھے, یہ کوئی 10-15 سال پرانی بات بتا رہا ہوں. MSc باٹنی انہوں نے کیا. ریلیجس ایکٹیوسٹ, بڑے میدان میں مذہب کے لیے بڑے جوش و خروش سے کام کرتے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا کیا خیال ہے ڈارون کے نظریے کے بارے میں. میں نے کفر ہے. میں نے تھوڑا سا پاس کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے کفر تو ہے لیکن تم نے کیا ہے وہ سے کافی چھوٹے عمر میں. میں نے کہا تم نے کیا ہے MSc باٹنی. مجھے تو اس حوالے سے بتاؤ کہ جو اس بایولوجی کے فیلڈ میں اس کے لیے جو دلائل ہیں, جو اس کے لیے شہادتیں ہیں, جو اس کے لیے ثبوت دیے گئے ہیں, ان کے بارے میں کیا ہے. ابلیس میں ان کا جواب یہ تھا وہ تو بہت کنوینس ہے. یہ ہے وہ اسپلٹ پرسنالٹی. ایک ہے جو بڑی کنوینس ہے MSc باٹنی کی ہے, اس میں جو کچھ پڑھا ہے اس کے دوسرے کو سمجھ رہے ہیں کہ ڈاکٹر میں نظریہ استعمال ہوگا کنوینس ہے, اس کے لیے مواد موجود ہے, دلائل ہے, شواہد ہے, لیکن ہے وہ یہ اسپلٹ پرسنالٹی. دماغ کے ایک گوشے میں ایک چیز ہے, دوسرے گوشے میں دوسری چیز. یہ اسپلٹ پرسنالٹی اس دنیا میں کام نہیں کر سکتی. کمپوز پرسنالٹی ایک بات ہے جس کو کہا ہے قرآن میں علی وجہ البصیرۃ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ تعالی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. اے نبی کہہ دو یہ میرا راستہ ہے, اللہ کی طرف بلا رہا ہوں, تو اندھیرے میں ناخبریاں نہیں مار رہا ہوں. علی وجہ البصیرۃ صرف نئے کے میرے ساتھ جو میرا اتباع کر رہے ہیں وہ بھی دونوں آنکھوں سے راستہ دیکھ کر چل رہے ہیں اور بلا رہے ہیں اگر اس راستے کی طرف تو علی وجہ البصیرۃ بلا رہے ہیں. پہلا تو یہ پرابلم ہے ہمارا اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے. دوسرا پرابلم یہ ہے کہ یہ سوشل سائنسز میں اور جو سوشل انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کیے انسان, اکنامک انسٹیٹیوشنز ہیں, پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں, تھیوری آف اسٹیٹ ہے, پھر اس ریاست کے آرگنز ہیں, ایگزیکٹو ہے, جوڈیشری ہے, لیجسلیچر ہے, کہنے کو خیر چوتھا جو ہے پریس کو کہا جاتا ہے, لیکن تین ہے بنیادی. یہ کوئی نوع انسانی نے جیسے سائنٹیفک ترقی کی ہے, اسی طریقے سے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کی ہے, بڑی قربانیاں دی. ہم تو خلافت راشدہ دکھانے کے بعد پھر وہ لوگ یہ تھے دعوت میں آ گئے, وہی بادشاہی, وہی عیش, وہی محل, بغداد کے محل اور بغداد کی راتیں, وہ جو الفلیلا ہاؤس نائٹس اور بغداد, وہ جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ ہماری یورپ والوں نے خوب دیا ہے, انہوں نے جانے دی, انہوں نے اسٹرگل کی ہے, تب بادشاہوں کے کلچز سے اپنے آپ کو
अपना कैपिटलिज्म का, और अगर कैपिटलिज्म और नंगा कैपिटलिज्म जारी रहा तो फिर किसी और की तो वो जन्म देगा उसी के कोख से कुछ और ऐसी चीजें वजूद में आ जाए। जैसे अभी आपने वो केजीपी के कोई बड़े डबल एजेंट का इंटरव्यू आपको पढ़ा होगा, उसने ये कहा है कि ये एक तजर्बा था, नाकाम हो गया, लेकिन मैं इसके ऊपर शर्मिंदा नहीं हूँ, ये बहुत अच्छा काम था जो हो रहा था और यकीनन बहुत खैर उससे वजूद में आया है। बहरहाल इंसान फिर तजर्बा करेगा। इस एतबार से दूसरी जिम्मेदारी हमारी ये है जो कुरान के हामिल है, हामिल कुरान। अगरचे मुझे शेर याद आया इकबाल का, जानता हूं मैं ये उम्मत हामिल कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बन गए मोमिन खतीब। जानता हूं मैं कि मशरिकी अंधेरी रात में बेयदे पैदा है पीराज़े हरम की आस्था। तो हकीकत तो वो है जो इकबाल ने कही है, लेकिन बहरहाल हामिल कुरान तो हम हैं, कुरान को मानने वाले, लेकिन ये कि उस हामिल कुरान का दूसरा फर्ज ये होगा जहाँ एक तरफ ईमान के हक़ाइक़ को साइंटिफिक मालूमात के साथ उनकी एक तरफ तो ताल्लुक़ को एस्टैब्लिश करना, वहाँ दूसरी तरफ सोशल साइंस, सोशल इंस्टीट्यूशन का तज्ज़िया कि इनमें सही क्या है जिसको इख्तियार करना जरूरी है, इनमें गलत क्या है जिसको उसमें से माइनस